हेलो दोस्तों, मैं फिर लेकर आई हूँ एक नई कहानी में आगे बढ़ने से पहले आप लोग प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। 16 साल बाद तलाक। मैं अपने आप को बहुत खुशकिस्मत मानती थी कि मुझे इतना अच्छा पति मिला, लेकिन फिर एक लड़की हमारे बीच में आई। क्या यह सच था या झूठ? मेरा नाम रश्मि है। मेरी शादी एक बहुत अच्छे घर में हुई थी। मेरे पति तो लाखों में एक थे। मैं अपने आप को बहुत भाग्यशाली मानती थी कि मुझे ऐसा पति मिला। मुझे बहुत प्यार करते थे। हमारे एक लड़का और लड़की है। हमारी शादी को करीब 16 साल हो गए थे। हर खुशी मुझे उन्होंने दी। मैं भगवान से अपने लिए इससे अच्छा पति नहीं मांग सकती थी। मेरी लड़की 14 साल की है और लड़का 10 साल का है। पति का कारोबार भी अच्छा चल रहा है। हमारी कपड़े की दुकान है जिससे अच्छी खासी कमाई हो जाती है। मुझे जीवन से कोई शिकायत नहीं थी। लेकिन फिर उसके वो हुआ जो मैंने सपने में भी नहीं सोचा था। मेरे पति एक दिन मुझसे कहते हैं कि उन्हें किसी से प्यार है और वो उससे शादी करना चाहते हैं। एक दिन अचानक ही ये बात उन्होंने मुझे बताई। शुरुआत में मुझे लगा कि वो मजाक कर रहे हैं, लेकिन फिर थोड़ी ही देर बाद समझ में आ गई कि वो सच बोल रहे हैं। वो मेरे पति हैं। कब सच बोलने कब झूठ, इस बात का मुझे अच्छे से पता चल जाता है। लेकिन इतने दिनों तक मैं कैसे धोखा खाती रही। उनका शादी के बाद अफेयर चलता रहा। मुझे पता नहीं चला। या तो वो झूठ बोल रहे थे या बहुत चालाक थे जो इतने दिनों तक मुझसे छिपा सके। मेरे मन में यही सब चल रहा था कि वो बोल रहे कि उन्हें तलाक चाहिए। शादी के 16 साल बाद उन्हें तलाक चाहिए। मैंने कहा कि आप पागल हो गए हो क्या? क्या बोल रहे हैं? कैसे अफेयर? आप झूठ बोल रहे हैं। वो बोले कि नहीं। मैंने कल उसे बुलाया है, तुम खुद मिल लेना। मैं चाहता हूँ कि हम जिस तरफ से रहे हैं उस तरफ अलग भी हो जाए। मुझे कोई तमाशा नहीं चाहिए। तुम्हारी और बच्चों की भी जिम्मेदारी मैं लूंगा। तुम उसकी चिंता मत करो। अब मेरा दिल बेचैन होने लगा। मैं सोच रही थी कि यह सब जो यह बोल रहे हैं झूठ हो, लेकिन मन में शंका और डर आ गया था कि कहीं यह सब सच ना हो। उस रात मुझे अच्छे से नींद नहीं आई। सुबह होते ही मेरी नजर उन पे थी। फोन पर बात कर रहे थे, पूछ रहे थे कि कब आओगी। मैं तब भी सोच रही थी कि यह सब मजाक हो। कुछ देर बाद दरवाजे पे बेल बजी। वो दौड़ कर दरवाजे पर गए और सच में एक लड़की दरवाजे पे खड़ी थी। वो सुंदर थी। वो अंदर आई। उस लड़की को मैंने पहले कभी नहीं देखा था, लेकिन उसकी उम्र 26 साल की थी। मुझे इस बात का यकीन ही नहीं हुआ। मेरे पति ने उसे मुझसे मिलवाया, कहा कि यही दिव्या है। मैं अपने काम के सिलसिले में जब बाहर गया था तब मेरी मुलाकात इससे हुई और फिर हमें पता ही नहीं चला कि हम एक दूसरे से प्यार करने लगे। उसे देखकर मैं कमरे में चली गई। 16 साल का विश्वास और प्यार इस तरह से टूटेगा मुझे पता नहीं था। पर शायद उम्र के साथ उनका मेरे प्रति आकर्षण कम हो गया था। वो कुछ घंटों के बाद कमरे में आए। बोले, मैं फिर दोहराना देता हूँ कि हम अच्छी तरह से अलग होते हैं। किसी तरह का नाटक मैं नहीं चाहता। उनके ऐसे कहने पर मैंने कहा, क्या सब आपको नाटक लग रहा है? क्या हो गया है आपको? आप तो ऐसे नहीं थे। वह कौन सा रूप आपने मुझे दिखाया? वो बोले कि मैं तलाक के पेपर रेडी करवाता हूँ। दिव्या चाहती है कि हम जल्द से जल्द शादी कर लें। मैंने भी उन्हें कहा, आपको जो करना है करें। मैं आपको तलाक नहीं देने वाली। मैं उसी घर में रहूंगी। मैंने उन्हें अपना फैसला सुना दिया था, पर मुझे पता नहीं था कि वो कुछ इस तरह करने वाले हैं। अगले दिन से वो रोज दिव्या को घर बुलाने लगे। मेरे बच्चे बड़े थे, अब सारी बातें समझने लगे थे। मुझसे तलाक के लिए वो इस हद तक जा सकते हैं, इसका मुझे पता नहीं था। घर में एक 14 साल की लड़की है। उन्हें बिल्कुल भी शर्म नहीं आ रही थी। बच्चों से बात करना भी उन्होंने बंद कर दिया था। बच्चे भी उनके पापा का यह रूप देखकर दुखी थे। एक दिन वो दिव्या के साथ हाल में बैठे थे। हमारी लड़की से उन्होंने पानी मंगवाया। पानी लेकर वो गई और गलती से पानी दिव्या के ऊपर गिर गया। मेरे पति ने उस दिन हद कर दी। वो दिव्या के लिए मेरी लड़की पर हाथ उठाने वाले थे। मैंने उन्हें यह करते देख लिया और वहीं से उन्हें जोर से कहा, क्या कर रहे हैं? पागल हो गए हैं? मैं जानती हूँ तुम यह सब क्यों कर रहे हो। तलाक के लिए, ठीक है।
اب تم اس حد تک جا رہے ہو تو پھر میں تمہیں طلاق دے ہی دیتی ہوں۔ اسی سمے میں نے اپنا اور بچوں کا سامان باندھا اور اپنے گھر چلی گئی۔ یہ اتنا کیسے بدل سکتے ہیں؟ جو اپنی پتنی اور بچوں پہ جان چھڑکتا تھا وہ انہیں دیکھنا بھی پسند نہیں کر رہا۔ میں اپنے گھر پر تھی، ان کا فون مجھے آیا، کہا کہ میں تمہاری اور بچوں کی ذمہ داری ابھی بھی اٹھاؤں گا، کچھ بھی ضرورت ہو تو مجھے فون کر سکتی ہو، میں پیسے بھجواتا رہوں گا۔ میں نے کہا کہ مجھے تمہارے پیسے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اسی کے دم پر تم نے اس لڑکی کو امپریس کیا ہے، میں اپنے بچوں کو سنبھال سکتی ہوں۔ عمر کے اس پڑاؤ پر آ کر اتنی اچھی لائف جینے کے بعد مجھے پھر کام کرنا پڑے گا، اس کا مجھے اندازہ نہیں تھا۔ زندگی کب آپ کو اٹھا کر پٹک دیتی ہے اس کا آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ مجھے بھی اتنے سالوں تک ان کے ساتھ رہنے کے بعد کپڑے کا اچھا انوبھو ہو چکا تھا، اس لیے میں نے اپنے گھر میں کپڑے کا کام کرنا شروع کرنا چاہتی تھی۔ میں اس انسان کے پیسے نہیں لینا چاہتی تھی۔ ان کا فون مجھے آتا رہتا تھا، بولتے تھے کہ تم مجھ سے پیسے لے سکتی ہو، نیا کام شروع کرنا ہے تو میں بھی پیسے دے دوں گا، لیکن میں نہیں مانی۔ میں نے کہا اب ہماری نہیں، طلاق کی چنتا کرو۔ سمے نکلتا گیا، میں نے اپنے بوجھ پر تھوڑا کام شروع کرا، لیکن ہمارے گھر والے مجھے سپورٹ کر رہے تھے۔ کچھ سمے کے لیے ان کا فون آنا بند ہو گیا، میں نے اس بات پر دھیان نہیں دیا، اب ان سے بات بھی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ طلاق میں ابھی کچھ سمے تھا، میں نے انہیں کہا تھا جب اب بلاؤ گے میں آ جاؤں گی، جہاں سائن کرنا ہے وہاں کر دوں گی۔ میں نے اپنے کام پر دھیان دینا شروع کر دیا۔ مجھے کچھ مال خریدنے کے لیے باہر جانا تھا۔ اتنے دن ان کے ساتھ رہنے پر مجھے یہ پتا تھا کہ کیا خریدنا ہے اور کہاں سے خریدنا ہے۔ ان کا یہ انوبھو میرے کام آیا۔ میں اس شہر مال خریدنے کے لیے گئی، وہاں پہنچ کر اس دکان سے مال خرید ہی رہی تھی کہ مجھے وہاں دیویا دکھائی دی۔ وہ کسی اور کے ساتھ تھی، ہاتھ پکڑے ہوئے۔ مجھے دیکھ کے صاف پتہ چل گیا اب وہ اس لڑکی کے ساتھ ہے۔ من ہی من مجھے خوشی ہوئی کہ اس کے خاطر میرے پتی نے دھوکہ کھایا، انہوں نے اس لڑکی کے لیے مجھے چھوڑا تھا، جو کہ اب ہم کسی اور کے ساتھ ہیں۔ پھر میں نے من میں سوچا اب کسی اور کو میں دھوکہ نہیں کھانے دوں گی، اس لیے میں نے اس کا پیچھا کیا۔ وہ ایک اوپن ریسٹورینٹ میں گئے ہیں، میں جا کر ان دونوں کے سامنے بیٹھ گئی۔ مجھے دیکھ کر اس کے ہوش اڑ گئے، وہ اٹھ کر جانا چاہتی تھی لیکن میں نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ میں نے اس لڑکی کو بتانا شروع کیا۔ میں نے سوچا تھا کہ اسے سچ بتا کر اس کی آنکھ کھول دوں، لیکن کچھ اور ہی ہوا۔ اس نے جو مجھے بتایا اس سے میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ میں وہاں سے بھاگتے ہوئے کیسے بھی اپنے پتی کے پاس جانا چاہتی تھی۔ میں ان کے گھر گئی، وہاں نوکر نے مجھے بتایا کہ وہ ابھی ایک اسپتال میں ہی، اسپتال ان کے گھر سے زیادہ دور نہیں تھا، بڑا اسپتال تھا۔ میں وہاں گئی، ریسیپشن پہ ان کا نام بتا کر مجھے ان کے کمرے کا نمبر پتا چلا۔ میں کمرے میں گئی، وہاں ان کا دوست تھا، انہوں نے آنکھیں بند کر رکھی تھی۔ میں نے ان کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا تو انہوں نے آنکھیں کھولی، میری آنکھوں سے آنسو رک نہیں رہے تھے۔ میں نے کہا کیا ضرورت تھی یہ سب ناٹک کرنے کی، مجھے پہلے کیوں نہیں صاف صاف بتایا؟ میرے پتی ایک گمبھیر بیماری سے جونج رہے تھے، وہ ہماری زندگی سے دور جانا چاہتے تھے تاکہ انہیں کچھ ہو جائے تو ہم زیادہ دکھی نہ ہو۔ ان کے اس دوست نے ان کے کہنے پر اس لڑکی کے ساتھ مل کر یہ ناٹک کروایا تھا۔ میں اب ان کے پاس بیٹھ کر گھنٹوں روتی رہی، بچوں کو بھی میں نے بلا لیا، اب ہم ان کے ساتھ ہی رہیں گے، ابھی انہیں ہماری اور ہمارے پیار کو سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ میں بھگوان سے دعا کر رہی ہوں وہ ہمارے ساتھ ہی رہے، انہیں کچھ نہ ہو، مجھے وشواس ہے کہ ایسا ہی ہوگا۔ تھینک یو فار واچنگ۔